उनको ये समझ है, या वो ये सोचते हैं जितना हिंदू मुस्लिम होगा, जितना ब्लास्ट होंगे, जितना खून खराबा होगा, उतना मुल्क में पोलराइजेशन ज्यादा होगा, उनको वोट मिलेंगे। मुझे लगता है उनको दोबारा सोचना चाहिए। मुल्क कुर्सी से बहुत बड़ा है, और ऐसा मुल्क, हिंदुस्तान जैसा मुल्क, जिसको दुनिया पता नहीं किस नजर से देखती है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब भाई भाई की तरह रहते थे, मगर आज पूरा जहर आलूद माहौल बन गया, और कहीं ना कहीं वो जहर आलूद माहौल भी जिम्मेवार है जो आज कश्मीर के नौजवान अपने रास्ते से अलग होकर कोई खतरनाक रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। मैं उन नौजवानों के जो ऐसा करते हैं उनको दोबारा बोलना चाहती हूं कि आप जो करते हैं वो हर हिसाब से गलत है, खतरनाक है। न सिर्फ आपके लिए खतरनाक है, आपकी फैमिली के लिए खतरनाक है, बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर के लिए, पूरे मुल्क के लिए खतरनाक है। आप इतना पढ़ लिख के इसलिए कि अपनी जाने अजीज को आप इस तरह बर्बाद करो, उसके साथ और लोगों की बेगुनाहों की जाने ले लो आप। तो ये बात मुझे बहुत तकलीफ दे रही है पिछले 2-4 दिन से, जब से ये हो गया। और मैं सिर्फ यही कहना चाहती हूँ मरकजी सरकार से, आपने बहुत तबाही मचाई 2019 के बाद, आपने बहुत पकड़ दकड़ का माहौल यहां शुरू किया, बहुत ज्यादती कर रहे हैं आप। अगर कोई अखबार वाला कुछ लिखता है तो उसको भी शाम को थाने पे बुलाते हो। अगर कहीं पानी नहीं होता तो लोग सड़क पे निकलते हैं तो उसको भी एसएचओ जाता है, कहता है अंदर जाओ नहीं तो पीएसए लगा लूंगा। हर चीज के लिए पीएसए, हर चीज के लिए यूएपीए। ये जो दहशत का माहौल आपने बनाया, आपने दुनिया को बोला कश्मीर में सब ठीक हो गया, मगर आप देखिए कश्मीर का मुसीबत जो हमारी थी वो परसों रेड फोर्ट लाल किले के सामने बोल पड़ी। आपने वादा किया था कि आप जम्मू कश्मीर को सेफ बनाओगे, मगर आपने यहां की सेफ्टी तो दूर की बात है, आपने तो दिल्ली को भी अनसेफ कर दिया अपनी पॉलिसी से। आपको सोचना पड़ेगा। मुझे नहीं मालूम दिल्ली में ऐसे कितने लोग हैं, इस सरकार में ऐसे कितने लोग हैं जो संजीदगी से नेशनलिस्ट हैं। मुझे याद है मुफ्ती साहब ने एक बार मुझे कहा था, जब हम इनके साथ सरकार बनाने वाले थे और मैं थोड़ा सा तजब्जुब में थी और मैं रिलक्टेंट थी कि हम नहीं करेंगे ऐसा। उन्होंने मुझे कहा, वह तुम्हें मालूम नहीं है, वाजपेयी जी ने जम्मू कश्मीर के लिए एक रास्ता बना दिया है, जम्मू कश्मीर को खून खराबे से बाहर निकालने के लिए। ये बीजेपी वाले, मुझे लगता है ये शायद नेशनलिस्ट हैं, इनको मुल्क का दर्द है, क्योंकि उन्होंने वाजपेयी जी का दर्द देखा था। तो आज मैं उसी बीजेपी से कहना चाहती हूं, अगर आप में से किसी लीडर के दिल में दर्द है इस मुल्क का, क्योंकि खाली जब जम्मू कश्मीर में नौजवान पढ़ा लिखा डॉक्टर अपने ऊपर आरडीएक्स बांध के अपनी जान उड़ाएगा, उसके साथ कई लोगों को उड़ाएगा, तो मुल्क में तो कोई सेफ्टी नहीं है। आप तो सिर्फ हिंदू मुस्लिम करते रहोगे, आपको बेशक वोट मिलेगा, मगर मुल्क कहां जाएगा? 24 करोड़ मुसलमान हैं जिनको आप दिन रात आपके लोग गाली देते रहते हैं। मैंने खुद सुना, एक उसको पता नहीं कौन था, वो मध्य प्रदेश या कहां पर, जिसने कहा 10 मुसलमान लड़कियों को लाओ, उनसे शादी करो, हम तुमको नौकरी देंगे। हम तो बर्दाश्त करते हैं, ये जनरेशन बर्दाश्त करती है, मगर जो जनरेशन इस वक्त की है, जिसको जनरेशन जी कहते हैं, जिसमें नौजवान मुसलमान लड़के हैं, उनके दिल में क्या गुजरती होगी उस वक्त, जब आपके ये जो बीमार दिमाग के आपके लीडर हैं ऐसे बयान देते हैं। क्या चाहते हैं आप? 24 करोड़ मुसलमानों को क्या करोगे? कितनों को वोटर लिस्ट से बाहर निकालोगे? कितनों को लिंच करोगे? कितनों की दुकानें तोड़ोगे? कितनों को ये बोलोगे कि ये बांग्लादेश से आए हैं, म्यांमार से आए? कितनों को निकालोगे? 24 करोड़, पाकिस्तान से ज्यादा आबादी हमारे यहां मुसलमानों की है। इसलिए अभी भी सोच लीजिए, समझ लीजिए। मैं प्राइम मिनिस्टर से गुजारिश करना चाहती हूं कि आपको तीसरी बार लोगों ने चुना, आपने वादा किया था कि मैं वाजपेयी जी के रास्ते पे चल के जम्मू कश्मीर की समस्या का समाधान करूंगा, मगर 2019 में आपने बिल्कुल उल्टा किया। और वो
الٹا کرنے کے بعد تب سے الٹا ہی کرتے جا رہے ہیں. دلی میں واقعہ ہوا, ثانیہ ہوا, غصہ ہے, سب میں غصہ ہے. کل یہاں نوگام میں واقعہ ہوا, ہمیں نہیں معلوم کیا ہوا, اس کا انویسٹیگیشن, اگر وہ خود پھٹا تو کتنے افسروں کو انہوں نے معطل کیا, کتنے افسروں کو ڈسمس کیا گیا, کیونکہ وہ اتنی, اس کا مطلب لاپرواہی کی گئی. اس پہ بڑے سوال اٹھتے ہیں. جو نوگام میں حادثہ ہوا, کس نے ہوا, کیا ہوا, یہ معلوم نہیں ہمیں کس نے, کیسے ہوا. مگر دلی میں اتنا بڑا حادثہ ہوا. پرانی سرکاریں سوچتی تھی کہ یہ کس کی غلطی ہے. آپ نے تو ایک ملازم کو اس کے لیے ڈسمس نہیں کیا, سیکیورٹی جس کی بڑی باتیں تو بہت دور کی ہے کہ منسٹر استعفیٰ دے, مگر یہاں جو آپ اس وقت کر رہے ہیں, میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو شک ہوگا, آپ نے کسی کو پکڑنا ہے, ہم سمجھتے ہیں, ہم اس میں پورا کوآپریٹ کرنے کے لیے یہاں کے لوگ تیار ہیں, مگر اتنی زیادتی مت کر دیجیے کہ ایک باپ مجبور ہو جائے اپنے اوپر پیٹرول ڈال کے اپنے آپ کو آگ لگا لے. کیونکہ اس کا وہ جو نظارہ بنتا ہے, پیٹرول ڈال کے اس کے جسم پہ زخم, پھر لوگوں کو یہ پتا نہیں وہ اس کا بیٹا ملوث تھا یا نہیں تھا, وہ کوئی نہیں دیکھتا ہے. دیکھنے والے یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے باپ نے اپنے جسم کو جلا دیا, اور اس سے اور زیادہ یہاں نوجوانوں میں ایلینیشن بڑھ جاتا ہے, دوری بڑھ جاتی ہے. ہم بھی اس ملک میں رہتے ہیں, ہمیں بھی شاید, مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو اس ملک کی کتنی عزت, کتنا پیار ہے, پر کشمیریوں نے اپنے آپ کو اس ملک کے ساتھ جوڑ دیا, اپنی تقدیر جوڑ دی ہے. تو خدا کے لیے اپنی پالیسی کو تبدیل کر لیجیے. کوئی بات چیت ہی نہیں ہے. 2019 کے بعد تمام دروازے بند, کوئی ڈائلاگ نہیں, صرف یو اے پی اے, پی ایس اے, چھاپے, روز چھاپے, ایس آئی اے, ایس یو آئی, پتہ نہیں کیا کیا, کتنی ساری ایجنسیز. اخبار کھولو, واٹس ایپ کھولو, آج اتنی جگہ چھاپے پڑے, آج اتنے لوگوں کو اٹھایا, آج یہاں یہ ہوا, آج ٹیررزم ختم کریں گے. اس کے بغیر کوئی بات ہی نہیں ہوتی. آپ کشمیریوں کے ساتھ کوئی ڈائلاگ ہی نہیں ہے, صرف یو اے پی اے, پی ایس اے اور چھاپوں کے علاوہ. مکان اڑا دو, کس کا مکان اڑایا آپ نے؟ بوڑھے ماں باپ کا مکان اڑا دیا, ان کا کیا قصور تھا, ان کا کیا قصور تھا؟ کیسے چلے گا؟ آپ زخموں پہ مرہم کیسے کرو گے؟ آپ نے تمام دروازے بند کر دیے ہیں. جموں کشمیر میں صرف آپ, یہاں مجھے کہنا مجبور ہے, آپ اسرائیل کی پالیسی یہاں اپنانا چاہتے ہیں, اس سے کیا ملے گا؟ آج تو پورا دنیا اسرائیل پہ تھو تھو کر رہا ہے. کون نہیں ہے جو اسرائیل میں, امریکہ کے لوگ جو پہلے اسرائیل کی قسمیں کھاتے ہیں, آج وہ سڑکوں پہ نکلتے ہیں, اور اسرائیل جو جیوز ہے ان کا جینا حرام ہو گیا ہے پوری دنیا میں. اتنی نفرت ہے ان کے خلاف. ارے یہ تو گاندھی کا ملک ہے, گاندھی جی کی پالیسی سے بڑھ کے تو کسی کی پالیسی نہیں ہے دنیا میں. آپ کو اسرائیل سے سیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ سیکھنا ہے تو گاندھی کی کتاب کھولیے, سیکھنا ہے تو واجپئی جی کا فارمولا کھولیے, اس سے دیکھیے کیسے انہوں نے جموں کشمیر کے لوگوں کے دل جیتنے کی کوشش کی. اس لیے میں پھر سے معتبانہ گزارش جہاں میں مرکزی سرکار کو کرنا چاہتی ہوں کہ اپنی پالیسی کو ریوزٹ کر لیجیے. یہ دوست, پی ایس اے, یو اے پی اے, مار پیٹ, خوف, اتنا خوف ہے اس وقت, جیسے سارے کشمیری نے جا کے دلی میں وہ بم اڑا دیا ہے, جیسے سارے کشمیری لوگ اس میں ملوث تھے. ایسا یہاں پر ایک ماحول بنا ہے. مگر میں ساتھ ہی یہاں کے نوجوانوں سے, یہاں کی سرکار سے, یہاں کی پولیٹیکل پارٹی سے, یہاں کے ریلیجس انسٹیٹیوشن سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بھی سامنے آئیے سوسائٹی سے, اور ان نوجوانوں کو بتائیے کہ ان کو جموں کشمیر کے لیے اس خوبصورت جو جنت بے نظیر ریاست ہے, میں تو ریاست ہی کہوں گی, اس کے لیے جینا ہے. ہمیں آپ کی شہادت یا ہمیں آپ کی ڈیڈ باڈیز یا آپ کا مرنا ہمیں قبول نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں آپ جیئیں اور اس جموں کشمیر کے لیے کام کریں, ڈیولپمنٹ کریں. جیسے اس نوجوان نے الیکشن لڑا, کامیاب ہو گیا, ایم ایل اے بنا, تو وہ بھی ڈاکٹر, آپ تو آلریڈی ڈاکٹر بنے ہیں, آپ تو انجینئر ہیں, آپ تو باقی چیزیں ہیں. آپ اس راستے سے ہٹ جائیے اور مایوس مت ہو جائیے. مجھے معلوم ہے کہ جب کوئی اتنا بڑا قدم اٹھاتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کی مایوسی آخری حد تک پہنچ گئی ہوتی ہے.